दिलचस्प, अनोखी और तालीमी मालूमात के लिए हमारा चैनल अभी सब्सक्राइब कीजिए और लेटेस्ट वीडियोस के लिए बेल आइकॉन प्रेस करें। एटलांटिस की कहानी दुनिया की इंतहाई पुरस्कार दास्तानों में से एक है। ये कदीम दुनिया का एक इंतहाई तरक्की याफ्ता मुल्क था जो तकरीबन 11,000 साल पहले पानी में गर्क हो गया था। गुज़श्ता कई सदियों से बेशुमार मुहिमजुओं ने इसकी तलाश की, लेकिन आज तक कोई भी इसका सुराग नहीं लगा सका कि ये दुनिया में किस जगह वाक़या था। क्या एटलांटिस वाकई एक हकीकी मुल्क था या फिर एक फ़लसफ़ी के जहन का तख़य्युल था? गुमशुदा जज़ीरा एटलांटिस की कहानी के बारे में दुनिया को 355 कबल मसीह उस वक़्त पता चला जब यूनानी फ़लसफ़ी अफलातून ने अपनी किताब टिमायस में इसके बारे में बयान किया। दर हकीकत अफलातून 3 किताबों की एक सीरीज़ लिखना चाहता था। इन किताबों का मौजू इंसान की फितरत, दुनिया की तहलीक और एटलांटिस की कहानी था। अफलातून इस सीरीज़ की सिर्फ पहली किताब ही मुकम्मल कर सका, जबकि दूसरी किताब अधूरी रह गई और तीसरी किताब का वक्त ही ना आया। अफलातून की किताब टिमायस में क्रेटियस नामी एक किरदार एक जगह एटलांटिस के बारे में बताता है जिसकी दास्तान उनके ख़ानदान में सीना बसीना चली आ रही थी। इस किरदार क्रेटियस के मुताबिक ये दास्तान उनके जद्दे अमजद सोलोन को मिस्र की सैर के दौरान एक मिस्री काहिन पंडित ने सुनाई थी। इस दास्तान के मुताबिक कदीम ज़मानों में मौजूदा जिब्राल्टर के मगरिब में बहरा अटलांटिक के एक जजीरे पर एक इंतहाई ताकतवर सल्तनत वाक़या थी जिसको यूनानी देवता पोसाइडन ने कायम किया था, जो कि समंदरों का देवता था। एटलांटिस का दारुल हुकूमत तामीरात और इंजीनियरिंग का शाहकार था। यह शहर खूबसूरत दीवारों और नदियों पर मुश्तमिल था और एक दायरे की शक्ल में बनाया गया था। इस शहर के बिल्कुल वस्त में एक पहाड़ी थी और इस पहाड़ी की चोटी पर पोसाइडन देवता का मंदिर था। उसके अंदर पोसाइडन देवता का एक सोने का बुत था जिसमें उसे उड़ने वाले 6 घोड़ों को उड़ाते हुए दिखाया गया था। ये ज़माना अफलातून से 9,000 साल पहले का है। जब एटलांटिस के लोग बेहद बदनवान और लालची हो गए तो देवताओं ने उसको तबाह करने का फ़ैसला किया और फिर एक हैबतनाक ज़लज़ले से ज़मीन कांप उठी और सुनामी की द्योकामत लहरों ने एटलांटिस को चारों तरफ से ढांप लिया और यह जज़ीरा हमेशा के लिए समंदर में गायब हो गया और दोबारा कभी किसी ने इस जज़ीरे को नहीं देखा। क्या एटलांटिस सिर्फ एक देवमालाई दास्तान है जिसका हकीकत से कोई ताल्लुक़ नहीं है, या फिर हमारे पास उसको एक हकीकी जगह समझने के लिए कोई सबूत है? अफलातून की किताब में उसको बयान करने वाला किरदार उसको बेशुमार मौक़े पर उसके एक सच्ची कहानी होने पर इसरार करता है कि यह वाकई एक हकीकी जगह थी। उसके अलावा अफलातून भी उसके मुतल्लिक़ बहुत तफसील देता है। अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर एटलांटिस असली और हकीकी जगह थी तो उसको मंतक के मुताबिक जिब्राल्टर के मगरिब में एज़ोर आइलैंड्स के नज़दीक में वाक़या होना चाहिए था। 1882 में एक अमेरिकन सियासतदान और मुसन्निफ़ इग्नेशियस डोनेली ने इस मौजू पर एक किताब एटलांटिस द एंटीडिलुवियन वर्ल्ड के नाम से लिखी। वो इस बात पर यकीन रखता था कि अफलातून की बयान की गई एटलांटिस की दास्तान एक तारीख़ी सच है। उसके मुताबिक एटलांटिस बहरा अटलांटिक के बिल्कुल वस्त में वाक़या था। वो ज़ूलॉजी और जियोलॉजी का भी माहिर था और अपने इस इल्म की बुनियाद पर उसने ये नतीजा अख़ज़ किया कि एटलांटिस की हुकूमत सिर्फ़ एक जज़ीरा पर नहीं थी, बल्कि एटलांटिस की हुकूमत एक तरफ मिस्र और दूसरी तरफ जनूबी अमेरिकन मुल्क पेरू तक फैली हुई थी। अगरचे डोनेली की यह किताब एक इंटरनेशनल बेस्ट सेलर थी, लेकिन साइंसी हल्के में उसको संजीदगी से नहीं लिया गया क्योंकि डोनेली के पास अपना सच साबित करने के लिए कोई सबूत नहीं था। बाद में होने वाली साइंसी तहकीक ने भी उसके मफरूज़े को गलत साबित कर दिया। जदीद साइंसी आलात के साथ किए गए सर्वे के मुताबिक बहरा अटलांटिक की तह को एक ऐसे मादे ने ढांप रखा है जिसको बनने के लिए लाखों साल दरकार हैं। उसमें और आसपास कहीं भी किसी डूबे हुए जजीरे की अलामत नहीं पाई गई। क्या एटलांटिस किसी और जगह वाक़या था? मुख्तलिफ़ माहरीन ने दुनिया के मुख्तलिफ़ मकामात मसलन स्विट्ज़रलैंड में, यूरोप के बिल्कुल वस्त में, न्यूजीलैंड और बहरुल काहिल को भी एटलांटिस का मुमकिन मकाम बताया है, जबकि मशहूर मुहिमजू पर्सी फॉसेट के मुताबिक एटलांटिस ब्राज़ील में वाक़या था। अमेरिकन यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर रिचर्ड फ्रेंड की हाल ही में की जाने वाली तहकीक के मुताबिक उसने दावा किया है कि उन्हें समंदर के अंदर तो नहीं बल्कि स्पेन के साहिल के साथ साथ ज़ेरे आब किसी कदीम शहर के डूबने के आसार मिले हैं। जदीद राडार टेक्नोलॉजी, डिजिटल मैपिंग
اور سیٹلائٹ امیجری کی مدد سے کی جانے والی اس تحقیق کے ماہرین کا کہنا ہے کہ انہیں ایک دائرے کے شکل میں بنے ہوئے قدیم شہر کے واضح آثار ملے ہیں۔ یاد رہے کہ روایات کے مطابق ایٹلانٹس ایک دائرے کی شکل میں آباد شہر تھا۔ اس ٹیم کا کہنا ہے کہ اس غرق شدہ شہر کا جغرافیائی مقام بالکل اس مقام کی طرح ہے جیسے کہ افلاطون نے بتایا تھا۔ اس جگہ پر ماضی میں کئی سونامی آ چکے ہیں، تو ہو سکتا ہے کہ کسی سونامی نے اس شہر کو غرق کر دیا ہو۔ اس تحقیق کے لیڈر فرینڈ کے مطابق جو لوگ اس تباہی میں بچ گئے وہ آس پاس کے جزیروں پر آباد ہو گئے، اور وہاں بھی انہوں نے ایٹلانٹس کی یاد میں بہت سی تعمیرات کیں۔ ایٹلانٹس کی اب تک کی سب سے مضبوط شہادت اسپین میں نہیں بلکہ افلاطون کے اپنے وطن یونان کے نزدیک ملی ہے۔ اس مفروضے پر سب سے پہلے آئرلینڈ بیلفاسٹ یونیورسٹی کے پروفیسر کیٹی فروسٹ نے کام کیا، جسے بعد میں ایک اور ماہر آثار قدیمہ اسپائریڈون میریناٹوس اور ایک اور سائنسدان اے جی گیلیناپولس کی تحقیقات سے تقویت ملی۔ فروسٹ نے اپنی تھیوری میں بتایا کہ دراصل ایٹلانٹس افلاطون کی بتائی گئی سمت جبرالٹر کے مغرب کی بجائے ایٹلانٹس جبرالٹر کے مشرق میں واقع تھا۔ اس کے مفروضے کے مطابق ایٹلانٹس افلاطون سے 9000 سال پہلے نہیں بلکہ صرف 900 سال پہلے ایک قدرتی آفت کی وجہ سے غرق ہو گیا تھا۔ اگر یہ مفروضہ صحیح مان لیں تو اس کا مطلب ہے کہ ایٹلانٹس افلاطون کے زمانے تک ایک مشہور اور جانی پہچانی جگہ تھی، جس کو آج کے لوگ جزیرہ کریٹ کے نام سے جانتے ہیں۔ جزیرہ کریٹ اب جدید یونان کا حصہ ہے اور ایتھنز کے جنوب میں واقع بحیرہ روم کے پار واقع ہے۔ 1500 قبل مسیح سے بھی پہلے یہ جگہ مینوان سلطنت کا مرکز حکومت تھی۔ مینوان لوگوں کے پاس ایک طاقتور بحری فوج تھی جس کے ساتھ وہ مشرقی بحیرہ روم پر اپنا تسلط قائم کر چکے تھے اور ارد گرد کی بہت سی اقوام کے دلوں میں اپنا سکہ بٹھا چکے تھے۔ کھدائی کے درمیان دریافت ہونے والے آثار سے پتہ چلا ہے کہ مینوان زمانے کا جزیرہ کریٹ اپنے وقت کی ایک انتہائی ترقی یافتہ تہذیب کا مالک تھا۔ یہ لوگ شاندار تعمیرات اور آرٹ کے مالک تھے۔ ان کے قانون میں عورتوں کو مردوں کے مساوی حقوق حاصل تھے۔ ان لوگوں کے پاس زراعت اور آبپاشی کا بہترین نظام تھا۔ تب اچانک پلک جھپکنے کے عرصے میں مینوان تہذیب دنیا سے غائب ہو گئی۔ جغرافیائی تحقیقات کے مطابق جزیرہ کریٹ سے صرف 80 میل دور ایک جزیرے سینٹورینز پر ایک ایسی قدرتی آفت آئی تھی جو جزیرہ کریٹ تک کے علاقے کے مکمل تباہ کرنے کی صلاحیت رکھتی تھی۔ سائنسدانوں کے مطابق ایک تباہ کن سونامی آیا جس نے تقریباً آدھا میل انتہائی تیزی سے سفر کیا اور راستے میں آنے والے ہر ساحلی شہر کو فنا کر دیا۔ عظیم مینوان بحری بیڑے آن کی آن میں پانی کے اندر غرق ہو گئے اور صرف ایک رات کے اندر اندر ہی ایک عظیم سلطنت صفحہ ہستی سے مٹ گئی اور کریٹ ایک تباہ شدہ تہذیب کی علامت کے طور پر باقی رہ گیا۔ افلاطون کی بیان کی گئی قدرتی آفت کریٹ پر آنے والی آفت سے کسی طرح کم نہیں تھی۔ جزیرہ کریٹ کی تباہی میں ایٹلانٹس کی واضح علامات پائی جاتی ہیں۔ کیا افلاطون ایٹلانٹس کی جگہ اور اس کے دور کا وقت بتانے میں غلطی کر گیا تھا؟ لیکن یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تحقیق کار گیلاپولوس کے مطابق قدیم مصری زبان سے یونانی زبان میں ترجمے کے دوران غلطی سے ایک زیرو بھر گیا تھا، جس کے نتیجے میں 900 سال کا عرصہ 9000 سال کا بن گیا اور مصر سے ایٹلانٹس کا فاصلہ 250 میل سے 2500 میل بن گیا۔ اگرچہ سائنسی حلقے میں تمام لوگ کریٹ کو ایٹلانٹس ماننے کی تھیوری پر یقین نہیں رکھتے، لیکن جب تک کوئی انتہائی مضبوط شہادت ایٹلانٹس کے بارے میں نہیں ملتی تب تک سائنسدانوں کے لیے ایٹلانٹس کی انتہائی ممکن جگہ جزیرہ کریٹ کی ہے۔ دوستو، کیا ایٹلانٹس واقعی ایک حقیقی اور اپنے وقت کا ایک انتہائی ترقی یافتہ ملک تھا؟ اس کے جواب میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ بہت ممکن ہے کہ یہ ایک حقیقی جگہ ہو۔ نہ جانے ایسی کتنی قومیں ماضی میں گزری ہیں۔ ہم قرآن میں ملکہ بلقیس کی قوم سبا کے بارے میں پڑھتے ہیں کہ وہ اپنے وقت کی ایک ترقی یافتہ اور دولت مند قوم تھی۔ وہ لوگ اس قدر ترقی یافتہ تھے کہ اس زمانے میں ڈیم بنانا جانتے تھے اور ان کی زراعت بے مثال تھی۔ ان کے پاس ایک انتہائی تربیت یافتہ جنگجو فوج بھی تھی۔ جب اللہ تعالیٰ نے اس قوم پر عذاب بھیجا تو صرف چوہوں سے ان کے ڈیم تباہ کر دیے اور ان پر سیلاب کا عذاب بھیجا جو شاید اس وقت کا سونامی تھا۔ ایٹلانٹس بھی شاید اسی طرح کی ایک حقیقی قوم تھی جس کو اللہ تعالیٰ نے بے پناہ وسائل اور دولت دی، جس سے وہ بدعنوان اور لالچی ہو گئے اور بالآخر اللہ تعالیٰ کے عذاب کا شکار ہو کر صفحہ ہستی سے مٹ گئے اور اپنے پیچھے ایک عبرتناک داستان چھوڑ گئے۔